आप बोले जी पहले आप अपने भाई के मतलब कब से वो उधर थे और क्या कर रहे थे थोड़ा सी उधर। हारून महमूद शहीद जो के मेरे छोटे भाई हैं 2014 में वहाँ पर गए थे। मैं उनका बड़ा भाई खुर्रम महमूद। यहाँ पर उन्होंने डबल मास्टर्स किया हुआ था और फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पीएचडी करने के लिए वहाँ पर गए थे। पीएचडी उनकी कंप्लीट हो गई थी और ऑल ऑफ सडन जब उनका वहाँ से वापस आने का प्रोग्राम बन रहा था तो अल्लाह ताला ने उनको वहीं से बुला लिया। हमें तो ये लगता है कि अल्लाह ताला ने उनको वहाँ पर भेजा ही इसलिए था, बुलाया इसलिए था ताकि वहाँ से फिर अपने पास बुलाना था। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ इस मौके के ऊपर, इस नागहानी आफत के ऊपर जो हम लोगों पर आई है, कि हमारे साथ इस मुल्क के पॉलिटिकल लीडरशिप हमारे दुख में हमारे साथ बराबर की शरीक है और इस वक्त भी मेरे साथ सर रहमान मलिक खड़े हुए हैं। थैंक यू जी। आप क्या उनके बच्चों के मतलब बता दें, दूसरा तदफीन आप क्या इधर करना चाहेंगे या उधर ही होगी उनकी? तदफीन के बारे में ये है कि हमारी ख्वाहिश ये है कि वालदा मेरी जा नहीं सकती तो यहीं पर ही अगर उनकी हो जाए तो ज़्यादा बेहतर। आखिरी दफ़ा अम्मी भी उनको ज़रा मिल लें। और हारून महमूद ने अपने लवाहिकीन में बहन भाइयों के अलावा कितने बहन भाई? हम लोग जी उनके एक भाई मैं हूँ और तीन बहनें हैं और वालदा हैं उनकी जो हयात हैं, फादर की डेथ हो गई हुई है। दो बच्चे जिनकी उम्र अहमद हारून 13 साल और एज़ा हारून 11 साल और डॉक्टर केरन उनकी बेवा, ये उन्होंने अपने लवाहिकीन में। अल्लाह सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि दुआ करें अल्लाह ताला हम लोगों को सब्र की तौफीक अता फरमाए। अच्छा सर, ये बता दें कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जिस्द खाकी लाने के इंतजाम से मुतमिन हैं या हुकूमत ने कहा है कि उनका जिस्द खाकी जो है ना हुकूमत की तरफ से आएगा? जी जी बिल्कुल, हुकूमत की तरफ से कल हुकूमती अहदेदारान ने हमारे घर पे यहाँ पर विज़िट भी किया था, अपने हर मुमकिन तआवुन की हमें यकीन दहानी कराई है और वहाँ पे जो हमारे काउंसलेट जनरल डॉक्टर अब्दुल खालिक और डिप्टी काउंसल जनरल मोज़म शाह साहब हैं उन्होंने दिन रात एक करके जिस तरह से हमारी हेल्प की है, आई एम रियली थैंकफुल टू देम। और बस मेरे दिल से तो उनके लिए दुआ निकलती है कि इस नागहानी आफत की घड़ी में जिस तरह से वो हमारे साथ खड़े हैं, हमें बिल्कुल वो फील नहीं होने दे रहे कि हम लोग अकेले हैं। थैंक यू जी। सब मैं थोड़ा सा फिर यहाँ पर दे देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अपनी पार्टी के बिहाफ पे, अपने बिहाफ पे, पूरी कौम के बिहाफ पे मैं आज हाज़िर हुआ, उनकी वालदा साहिबा को मिला और उनको अपनी तरफ से पार्टी की तरफ से ऑफ़र किया कि किसी किस्म की फैसिलिटेशन अगर वो चाहती हैं तो हम उनकी भरपूर मदद करेंगे। नेचुरली उनकी जोजा वहाँ पे मौजूद हैं, दो बच्चे हैं और फैमिली ये फैसला कर रही है कि अगर वो लेट होती हैं या उनकी वाइफ फैसला करती हैं वहाँ रहने की तो क्या उनकी जस्ते खाकी यहाँ लाई जाएगी, यहाँ वहाँ दफन की जाएगी। दोनों सूरतों में जो भी ये फैसला करेंगे पूरी काम उनके पीछे है और उनको हर लिहाज से, हर अंदाज से फैसिलिटेट किया जाएगा। लेकिन यहाँ जब कि मैं बात करूँगा तो मैं दुनिया में इस फिनोमेना को जो कि एक इस्लाम के ख़िलाफ़ बड़ी सोची समझी स्कीम के तहत और एक इंजीनियर्ड किस्म की एक नई एक सिर्फ पाकिस्तानी पूरी दुनिया में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो एक वाइट सुप्रीमेसी का एक नया मूव शुरू हुई है, मैं समझता हूँ वो दुनिया के लिए नहायत ख़तरनाक है। इसलिए कि हमें पहले किसी ना किसी तरीके से ज़रूर दबाया जाता था मुसलमानों को और मैं समझता हूँ कि इस्लाम एक वो वाहद रिलीजन है जिसको किसी एडजेक्टिव की ज़रूरत नहीं है। इस्लाम इज़ इस्लाम, एक पूरा एक मकम्मल
ضابطہ حیات ہے جس میں اے سے لے کر زندگی کے ہر شعبہ کے متعلق ایک بڑی کھل کے تفصیل موجود ہے۔ لہذا یہ جو فوبیا کا لفظ اٹیچ ہوا ہے، میں پوری دنیا کی لیڈرشپ بالخصوص مسلم لیڈرشپ سے اپیل کروں گا کہ اسلامک فوبیا کے لفظ کو بین کیا جائے، اس لیے کہ اسلام صرف پیس سکھاتا ہے، اسلام نہ ٹیررزم سکھاتا ہے، اسلام نہ اگریشن سکھاتا ہے، نہ اسلام کوئی ایسی نیگیٹیوٹی سکھاتا ہے جو کسی انسان کو تکلیف دے۔ لہذا جب وہ فوبیا کی بات کرتے ہیں تو وہ اسلامک ٹیررزم کی بات کرتے ہیں، جب وہ اسلامک فوبیا کی بات کرتے ہیں تو وہ سوسائڈ بمبنگ کی کرتے ہیں۔ میں یہ عرض کر دوں کہ یہ جہادی جن کو لے کر یہ اسلام فوبیا کی بات کریں، یہ وہی جہادی ہیں جو یو ایس ایس آر کے خلاف لڑنے کے لیے افغانستان میں لائے گئے، اور وہی جہادی جب مکمل ٹرین ہو کر انہوں نے ان کا مقصد پورا کر دیا ویسٹ کی ایجنسیوں کا، اور وہی جہادی پاکستان میں اپنے بہت سے سپلنٹر گروپ لے کے آگے، اور پھر یہی سپلنٹر گروپ جس طرح عراق گئے، جس سے عراق میں داعش اور وہاں کی جو دوسری جہادی آرگنائزیشن کریٹ کی گئیں، کیا یہ صرف مسلمانوں کے مقدر میں ہے کہ وہ ہر جنگ، ہر مصیبت، ہر ٹیررزم کو فیس کریں؟ یہی ٹیررزم اگر صرف اسلامک فوبیا کے نام سے کی جاتی ہے تو پھر وہ اسلامک ممالک میں کیوں پھر دوسرے ممالک میں ہوتی؟ دوسری بات، یہ جو وائٹ، جس کے وائٹ سپرمیسی پہ جس نے ہمارے 50 مسلمانوں کو شہید کیا، جس میں ہمارے 6 پاکستانی بھی شامل ہیں، انہوں نے کیا قصور کیا تھا؟ صرف وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اسلام کے خلاف لڑے گا۔ صرف ہم صرف ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی اور دوسروں سے بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر اسلام نے کیا گناہ کیا اور ان 50 لوگوں کا کیا گناہ تھا کہ ایک شخص جو وائٹ ہے، آسٹریلیا میں رہتا ہے، وہاں سے چل کے اس ملک میں آیا جو نہایت پرامن ہے، اور وہاں سے 3 مہینے بیٹھ کر پوری پلاننگ کے ساتھ اور جو خطرناک ترین اسلحہ وہ لے کے جاتا ہے، اور جس انداز سے وہ اپنی کاروائی کرتا ہے، وہ ہم سب شرما جاتے ہیں، میرا پوری انسانیت شرما جاتی ہے۔ لیکن یہاں میں پرائم منسٹر آف نیوزی لینڈ کی بھرپور تعریف کروں گا، دا لیڈی ہیز ریئلی ون دی ہارٹس آف دی مسلم امہ۔ جس انداز سے انہوں نے اسلام کے ساتھ ہمدردی، ہمارے وہ 50 مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کی، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ لیکن ساتھ ہی میں نے آج موو کر دیا ہے ایک موشن ٹو دی سینٹ کہ اسلامک فوبیا کے نام پہ بین ہونی چاہیے، اور یہی چیز میں بھیج رہا ہوں ٹرکی میں بھی کہ اسلام صرف اسلام ہے، اس کے ساتھ جتنے بھی الزامات لگتے ہیں ان کو بین ہونا چاہیے۔ اور میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک اپیل کروں گا، مسٹر پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ، پلیز ورک فار دی انٹر فیتھ ہارمنی، دی وے دی وائٹ سپرمیسی ہیز اسٹارٹڈ، اٹ از اے کائنڈ آف ٹیررزم، دین یو ہیو بین الیجنگ دی الیجڈ اسلامک ٹیررزم، اف دے بوتھ کلیش، آئی فور سی کلیش آف سیولائزیشنز، فار گاڈ سیک ورک آن سم تھنگ۔ ان دا مین ٹائم آئی ریکویسٹ دی مسلم امہ، اسپیشلی دی او آئی سی، ٹو موو اے موشن، ٹو موو اے پراپر ریزولوشن ٹو بین اینی تھنگ ایسوسیٹیڈ نیگیٹو ود اسلام، بیکاز اسلام ٹیچز پیس، لو، افیکشن، اٹ ڈزنٹ ٹیچ اینی کائنڈ آف اگریشن، ایون سوسائڈ بمبنگ اسلام میں حرام ہے۔ ہمارے علماء کرام نے ایٹ دی ہائیسٹ لیول، ایون الازہر یونیورسٹی نے بھی اس کو حرام قرار دیا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ ورلڈ ول ٹیک اٹ سیریسلی، اور اس نئی ایک پوری موو جو چلی ہے، جو کہ وائٹ سپرمیسی اسٹریٹجی کے تحت چل رہی ہے، اس کا خاتمہ ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ آئی سی کلیشز ان دی ورلڈ۔ اور میری اپیل ہوگی پوری مسلم امہ سے، لیٹس ڈیفینڈ، جتنے کرسچن یہاں پہ ادارے ہیں، جتنے ہمارے کرسچن چرچ ہیں، وہ ہمارے بہن بھائی ہیں، ان کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، کیونکہ جس نے بھی یہ حرکت کی ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ ایک چار کر کے ملٹی پلائی ایکشن ہوں۔ تو لہٰذا میری حکومت سے بھی اپیل ہوئی کہ پورے جتنے بھی یہاں چرچز ہیں، ہماری کرسچن کمیونٹی کے ادارے ہیں، ان کو فوراً تحفظ فراہم کیا جائے، اور اس کے متعلق ایک اسپیشل پروگرام کے تحت پبلک کو اس کے سلسلے میں بریف بھی کرنا چاہیے۔ سب آپ ملک کہ 9/11 کے بعد جب کروسیڈ کے نام پہ آغاز کیا گیا، ہمیں ٹیررزم کو ٹیررزم سٹینڈ ڈیفائنڈ،
कि कोई भी जो बंदा एग्रेशन या कोई असले के टेरर के जोर पे कोई चीज़ मनवाना चाहता है या करना चाहता है उसे आप टेररिज्म कहते हैं। लेकिन 9/11 के बाद इस्लाम को बदनाम करने के लिए जिस अंदाज से पूरी की पूरी मूव हुई, उसमें अगर मैं एक सवाल कर लूँ आपका जवाब में ही कि अलकायदा किसने बनाया, अलदाश किसने बनाया, अफगानिस्तान की जंग किसने शुरू की, ये आप लोगों ने शुरू की, तो फिर खात्मा भी आप ही करें। जी